मार्शल सैयद आसिम मुनीर से लबनानी कमांडर इन चीफ की मुलाकात। मेहमान फौजी सरबरा को GHQ आमद पर गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी, इलाकाई सिक्योरिटी और दिफाई ताउन पर तबादला ख्याल हुआ। ISPR के मुताबिक पाकिस्तान और लेबनान के दरमियान दिफाई ताउन बढ़ाने के इम्कानात पर गुफ्तगू की गई। दोनों ममालिक की अफवाज के दरमियान पेशा वराना रवाबित मजबूत बनाने पर इत्तेफाक हुआ। लेबनान की मुसल्लह अफवाज के कमांडर इन चीफ जनरल रुडोल्फ हैकल ने पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के पेशा वराना महारत और ऑपरेशनल सलाहियतों को सराहा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने गुफ्तगू के दौरान कहा कि पाकिस्तान लेबनान के साथ अपने देरीना और खुशगवार ताल्लुकात को खुसूसी अहमियत देता है और पाक फौज लेबनान की मुसल्लह अफवाज के साथ दिफाई ताउन को मज़ीद वुज़्ज़त देने के लिए पुरअज़्म है। ईरान के साथ मुज़ाकराती अमल जारी है। अमरीका बहुत जल्द ईरान के खिलाफ मुकम्मल कामयाबी का ऐलान करेगा। अब नाए हुर्मुज़ की नाकाबंदी पूरी क़ुव्वत के साथ जारी रहेगी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मीडिया से गुफ्तगू, कहा कि मेरा मानना है ईरान एक मुआहदे पर दस्तखत करने में दिलचस्पी रखता है। मुआहदा हुआ तो तेल की कीमतों में नुमाया कमी आ जाएगी। ईरान जौहरी हथियार हासिल न करने से मुतालिक बड़ी रियायतें देने पर आमादा हो चुका है। गुज़िश्ता रात नेतन्याहू से कहा था कि ईरान के हमलों का जवाब ना दिया जाए। ईरान और अमरीका मुआहदे को हतमी शक्ल देने के लिए पाकिस्तान के जरिए मुज़ाकरात जारी रखे हुए हैं। अमरीका के साथ मुज़ाकरात में पेशरफ्त हो रही है। अक़वाम मुत्तहिदा में ईरानी सफ़ीर अमीर सईद एरवानी ने अपने बयान में कहा है कि अमरीका और ईरान पाकिस्तान के जरिए हतमी मुसव्वदे तक पहुँचने के लिए ख़यालात और आरा पेश कर रहे हैं और इनका तबादला हो रहा है। दोनों ममालिक अभी हतमी मुसव्वदे तक नहीं पहुँचे। दूसरी जानिब स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट बाकर कालिबाफ ने कहा है कि अमरीका न जंग बंदी चाहता है और ना ही मुज़ाकरात, इसलिए ईरान को चाहिए कि वो आवाम के हुकूक़ के दिफा के लिए फ़ैसला कुन जवाब तैयार रखे। अगर हम सिफारतकारी को सिर्फ बंद कमरों में बातचीत और सिफारती मुस्कुराहटों तक महदूद समझेंगे तो हम आगाज ही में नाकाम हो जाएंगे। कॉकरोच जनता पार्टी ने भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी को हिंदू मुस्लिम कार्ड मजीद इस्तेमाल न करने की वार्निंग दे दी। भारत में नौजवान एहतजाजी तहरीक मोदी की 12 साल की हुक्मरानी के खिलाफ सबसे बड़ी आवाज़ बन चुकी है। कॉकरोच जनता पार्टी ने पिछले 12 सालों में भारत की सियासत को हिंदू मुस्लिम एजेंडे तक महदूद करार दिया। हिंदुस्तान टाइम्स के मुताबिक मोदी हुकूमत का हिंदू मुस्लिम एजेंडा भारतीय नौजवानों के बेरोजगारी जैसे अहम मसाइल को हल नहीं कर सकता। कॉकरोच जनता पार्टी का कहना है कि हिंदू मुस्लिम बयानी को ख़त्म करके मोदी हुकूमत की तरजीहात बदलने का वक्त आ चुका है। हम भारतीय वज़ीर तालीम के इस्तीफ़े के बाद तालीमी निज़ाम में तब्दीली और रोज़गार के लिए एजेंडा तैयार करेंगे। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में ज़बरदस्त तेज़ी। 100 इंडेक्स में 2000 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा रिकॉर्ड किया गया। इंडेक्स 1,71,000 की सतह पर बहाल। और मुल्क के बेशतर इलाकों में आज भी मौसम शदीद गर्म और खुश्क। महकमा मौसमियात के मुताबिक 12 जून तक मैदानी इलाकों में दर्जा हरारत में इजाफे का इम्कान है। बालाई इलाकों में दिन के वक्त दर्जा हरारत मामूल से 4 से 6 डिग्री सेंटीग्रेड, जबकि ज़ेरी इलाकों में 5 से 7 डिग्री सेंटीग्रेड ज़्यादा रह सकता है। इस्लामाबाद, शुमाली पंजाब और बालाई खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला में कल तक शदीद गर्मी बरकरार रहेगी। इस्लामाबाद में 11 और 12 जून को बारिश का इम्कान है, जबकि कराची, हैदराबाद, सखर, लाड़काना और सिंध के बेशतर अजला में गर्मी का राज बरकरार रहेगा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से लबनानी कमांडर इन चीफ की मुलाकात। मेहमान फौजी सरबरा को GHQ आमद पर गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी, इलाकाई सिक्योरिटी और दिफाई ताउन पर तबादला ख्याल हुआ। ISPR के मुताबिक पाकिस्तान और लेबनान के दरमियान दिफाई ताउन बढ़ाने के इम्कानात पर गुफ्तगू की गई। दोनों ममालिक की अफवाज के दरमियान पेशा वराना रवाबित मजबूत बनाने पर इत्तेफाक हुआ। लेबनान की मुसल्लह अफवाज के कमांडर इन चीफ जनरल रुडोल्फ हैकल ने पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के पेशा वराना महारत और ऑपरेशनल सलाहियतों को सराहा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने गुफ्तगू के दौरान कहा कि पाकिस्तान लेबनान के साथ अपने देरीना और खुशगवार ताल्लुकात को खुसूसी अहमियत देता है और पाक फौज लेबनान की मुसल्लह अफवाज के साथ दिफाई ताउन को मज़ीद वुज़्ज़त देने के लिए पुरअज़्म है। ईरान के साथ मुज़ाकराती अमल जारी है। अमरीका बहुत जल्द ईरान के खिलाफ मुकम्मल कामयाबी का ऐलान करेगा। अब नाए हुर्मुज़ की नाकाबंदी पूरी क़ुव्वत के साथ जारी रहेगी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मीडिया से गुफ्तगू, कहा कि मेरा मानना है ईरान एक मुआहदे पर दस्तखत करने में दिलचस्पी रखता है। मुआहदा हुआ तो तेल की कीमतों में नुमाया कमी आ जाएगी। ईरान जौहरी हथियार हासिल न करने से मुतालिक बड़ी रियायतें देने पर आमादा हो चुका है। गुज़िश्ता रात नेतन्याहू से कहा था कि ईरान के हमलों का जवाब ना दिया जाए।
ایران اور امریکہ معاہدے کو حتمی شکل دینے کے لیے پاکستان کے ذریعے مذاکرات جاری رکھے ہوئے ہیں۔ امریکہ کے ساتھ مذاکرات میں پیش رفت ہو رہی ہے۔ اقوام متحدہ میں ایرانی سفیر امیر سعید اروانی نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ امریکہ اور ایران پاکستان کے ذریعے حتمی مسودے تک پہنچنے کے لیے خیالات اور آراء پیش کر رہے ہیں اور ان کا تبادلہ ہو رہا ہے۔ دونوں ممالک ابھی حتمی مسودے تک نہیں پہنچے۔ دوسری جانب اسپیکر ایرانی پارلیمنٹ باقر کالیباف نے کہا ہے کہ امریکہ نہ جنگ بندی چاہتا ہے اور نہ ہی مذاکرات، اس لیے ایران کو چاہیے کہ وہ عوام کے حقوق کے دفاع کے لیے فیصلہ کن جواب تیار رکھے۔ اگر ہم سفارتکاری کو صرف بند کمروں میں بات چیت اور سفارتی مسکراہٹوں تک محدود سمجھیں گے تو ہم آغاز ہی میں ناکام ہو جائیں گے۔ کاکروچ جنتا پارٹی نے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کو ہندو مسلم کارڈ مزید استعمال نہ کرنے کی وارننگ دے دی۔ بھارت میں نوجوان احتجاجی تحریک مودی کی 12 سال کی حکمرانی کے خلاف سب سے بڑی آواز بن چکی ہے۔ کاکروچ جنتا پارٹی نے پچھلے 12 سالوں میں بھارت کی سیاست کو ہندو مسلم ایجنڈے تک محدود قرار دیا۔ ہندوستان ٹائمز کے مطابق مودی حکومت کا ہندو مسلم ایجنڈا بھارتی نوجوانوں کے بے روزگاری جیسے اہم مسائل کو حل نہیں کر سکتا۔ کاکروچ جنتا پارٹی کا کہنا ہے کہ ہندو مسلم بیانیے کو ختم کر کے مودی حکومت کی ترجیحات بدلنے کا وقت آ چکا ہے۔ ہم بھارتی وزیر تعلیم کے استعفے کے بعد تعلیمی نظام میں تبدیلی اور روزگار کے لیے ایجنڈا تیار کریں گے۔ پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں زبردست تیزی، 100 انڈیکس میں 2000 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ انڈیکس 1,71,000 کی سطح پر بحال۔ اور ملک کے بیشتر علاقوں میں آج بھی موسم شدید گرم اور خشک۔ محکمہ موسمیات کے مطابق 12 جون تک میدانی علاقوں میں درجہ حرارت میں اضافے کا امکان ہے۔ بالائی علاقوں میں دن کے وقت درجہ حرارت معمول سے 4 سے 6 ڈگری سینٹی گریڈ، جبکہ زیریں علاقوں میں 5 سے 7 ڈگری سینٹی گریڈ زیادہ رہ سکتا ہے۔ اسلام آباد، شمالی پنجاب اور بالائی خیبر پختونخوا کے مختلف اضلاع میں کل تک شدید گرمی برقرار رہے گی۔ اسلام آباد میں 11 اور 12 جون کو بارش کا امکان ہے، جبکہ کراچی، حیدرآباد، سکھر، لاڑکانہ اور سندھ کے بیشتر اضلاع میں گرمی کا راج برقرار رہے گا۔ گلگت بلتستان میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی اتحادی حکومت بننے کا امکان۔ اتحاد پی ڈی ایم طرز پر ہوگا، جس میں وزیر اعلیٰ پیپلز پارٹی اور گورنر مسلم لیگ نون کا ہوگا۔ ذرائع کے مطابق وزارتوں کی تقسیم کا 60-40 کا فارمولہ ہوگا۔ اب تک کے غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کے مطابق پیپلز پارٹی کا پلڑا بھاری ہے۔ پیپلز پارٹی نے 10، آزاد امیدواروں نے 5، مسلم لیگ نون نے 3 اور مجلس وحدت مسلمین نے 1 نشست حاصل کر لی ہے۔ الیکشن کمیشن نے جی بی اے 16 کے 3 پولنگ اسٹیشنوں کی پولنگ کالعدم قرار دی ہے۔ گیچی، تھول کھایا اور بی ایچ یو تھوڑسری پولنگ اسٹیشنوں پر دوبارہ پولنگ 15 جون کو ہوگی۔ انمول عرف پنکی کیس میں بڑی پیش رفت۔ سی ٹی ڈی کے 2 اہلکاروں کو منشیات فروشوں سے گٹھ جوڑ کے الزام میں ثابت ہونے پر نوکری سے برطرف کر دیا گیا۔ بول نیوز کو موصول رپورٹ کے مطابق یہ اہلکار بھاری رشوت لے کر منشیات فروشوں کی پشت پناہی کر رہے تھے۔ منشیات اور قتل کے مقدمات کی سماعت کے دوران عدالت نے وائس ریکارڈنگ اور ڈیجیٹل شواہد سے متعلق وکیل سرکار کو نوٹس جاری کر دیا۔ پولیس نے ڈیجیٹل شواہد پنجاب فورنزک لیبارٹری بھیجنے کے لیے درخواست دائر کی تھی۔ پولیس کے مطابق ملزمہ کا کہنا ہے کہ وائس میسیجز اور ریکارڈنگ میں اس کی آواز نہیں ہے۔ پولیس نے کہا ہے کہ فورنزک رپورٹ سے ملزمہ کی آواز ہونے کی تصدیق ہو جائے گی۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔